बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल हुमज़ा मक्किया। आबिद राजा चैनल की तरफ से आज मैं अपने चाहने वालों को सूरह हुमज़ा पढ़ना सिखाऊंगा और कोशिश करूंगा कि लफ्ज़ बाई लफ्ज़ आपको सिखाया जाए ताकि जो छोटी गलतियां हैं वो भी आप दुरुस्त कर सकें। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह, ला को खींचेंगे खड़ी ज़बर की वजह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमा, मा को भी खींचेंगे खड़ी ज़बर की वजह से। निर्रहीम। ये सूरत आपने आगे शेयर भी कर देनी है ताकि सदका जारिया बन जाए। और अगर आपके वालिदैन फौत हो चुके हैं तो इस नीयत से करें कि इसका सवाब उन तक पहुँचे। जितने लोग पढ़ेंगे सीखेंगे और जब तक पढ़ते रहेंगे आपको वालिदैन को इसका सवाब पहुँचता रहेगा। तो शुरू करते हैं आगे। वाओ ज़बर या, वई लाम दो पेश लाम लुल। ये दो पेश होते हैं, टू पेश इनको कहते हैं। दो इस तरह जो जुड़े हुए हों इनको दो पेश कहते हैं। वई लुल लाम ज़ेर ली, वई लुल ली। वाओ ज़बर या वई इसलिए बना कि या के ऊपर जज़म है, ये वाली पीछे वाले लफ्ज़ के साथ मिला दिया। फिर लाम दो पेश लाम लुल, ये आगे इसके ऊपर शद है। शद का मतलब ये होता है जिस लफ्ज़ के ऊपर शद हो उसको पीछे वाले लफ्ज़ के साथ मिलाया जाता है और फिर उसके ऊपर जो हरकत होती है ज़ेर ज़बर पेश वो भी साथ में पढ़ा जाता है। जैसे ये लाम ज़ेर ली है, वई लुल्ली। काफ पेश लाम कुल, लाम ज़ेर ली कुल्ली। वई लुल ली कुल ली। पूरा लफ्ज़ है वई लुल्ली कुल्ली। हा पेश हु, मीम ज़बर मा, हुमा। जा ज़बर जा, हुमा जा। हा पेश हु, मीम ज़बर मा, हुमा। जा ज़बर जा, हुमा जा। ता दो ज़ेर लाम तिल, हुमा जा तिल। लाम पेश लू, हु मा जा तिल लू। लाम पेश लू, मीम ज़बर मा, लू मा। जा ज़बर जा, लूमा जा। ताज़ेरती है, लूमा जाती है, लेकिन हम यहाँ पर रुक रहे हैं, स्टॉप कर रहे हैं तो लूमा जा पढ़ेंगे। लूमा जा। वई लुल ली कुल्ली, वई लुल ली कुल्ली। हुमा जा तिल, हुमा जा तिल। लूमा जा, लूमा जा। अल्लज़ी। अब यहाँ पे देखें, इसके ऊपर हमने अगर पीछे वाले लफ्ज़ के साथ मिला के पढ़ा ता के साथ फिर तो ठीक है, नहीं तो अलिफ के साथ मिलाएंगे और अलिफ के ऊपर ज़बर पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बर लाम अल, लाम ज़बर ला है, अल्ला। ज़ाल ज़ेर या ज़ी, अल्लज़ी अल्लज़ी। जा जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा। आइन ज़बर आ, जा मा आ, जामा आ। मीम ज़बर अलिफ मा, लाम दो ज़बर वाओ लाऊ, मा लाऊ। वाओ ज़बर वा, मा लाऊ वा। आइन ज़बर दाल, अद दाल ज़बर दा, अद्दा। दाल ज़बर दा, अद्दा दा, अद्दा दा। हा उल्टा पेश हु है लेकिन हम यहाँ पे स्टॉप कर रहे हैं तो अद्दा दा पढ़ रहे हैं। अल्लज़ी जमाआ, जमाआ, जमाआ। मालाऊ, मालाऊ। व अद्ददा, अद्ददा। वई लुल्लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ा। अल्लज़ी जमाआ मालाऊ व अद्ददा। यहसबु, या ज़बर हा, यह सीन ज़बर सा, यह सा। बा पेश बू, यह सा बू, यह सबू, यह सबू, यह सबू। अन्ना, हमज़ा ज़बर नून अन, नून ज़बर ना, अन्ना।
یا زبر ہا یح، سین زبر سا، یح سا بو، ان، میم زبر الف ما، لام زبر لا، مالا، ہا الٹا پیش مد، ہو، مالہ، یہ اس مد کی وجہ سے لمبا پڑا گیا، کھینچا گیا ہے۔ ان، مالہ، حمزہ زبر خا اخ، لام زبر لا، اخلا، دال زبر دا، اخلدا، ہا الٹا پیش ہو، اخلدہ ہے، یہ سٹاپ کریں گے تو اخلدہ، اخلدہ، یحسب ان مالہ اخلدہ، کاف زبر لام کل، لام زبر الف لا، کل، لا یم، لام زبر لا، یا پیش میم، یم، لا یم، با زبر با، زال زبر نون، زن، با زن، نون زبر نا، با زن، لا یم بزن، کلا، لا یم بزن، فا زیر لام فل۔ اب یہ پیچھے والا لفظ میں آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں، لام زبر لا، یا پیش میم، یم ہے، لا یم، با زبر با، لا یم با، زال زبر نون، زن۔ اب یہ اوپر چھوٹا سا میم لکھا ہے، آپ نے یا کو اس میم کے ساتھ ملانا ہے، نون کو نہیں پڑھنا، لا یم بزن، فا زیر لام فل، ہا پیش ہو، فل ہو، توا زبر توا، فل ہو توا، میم زبر ما، فل ہو توا مہ، یہاں پہ بھی سٹاپ کریں گے تو تا کو نہیں پڑھیں گے، ہا بنا دیں گے اس کو، فل ہو توا مہ، کلا لا یم بزن فی الحطمہ، وما، واو زبر وا، میم زبر الف مد، ما، وما، حمزہ زبر دال اد، را کھڑا زبر را، اد را، کاف زبر کا، اد را کا، میم زبر لا مل، ہا پیش ہو، مل ہو، توا زبر توا، مل ہو توا، میم زبر ما، مل ہو توا مہ، وما ادراک ما الحطمہ، نار اللہ، حاضر لام ہل، نا، را پیش لام رول، نار، لام کھڑا زبر لا، نار اللہ، حاضر لام ہل، نار اللہ، میم پیش و مو، قاف زبر کا، مو قا، دال زبر دا، مو قدہ، نار اللہ الموقدہ، التی، حمزہ زبر، حمزہ کے اوپر زبر پڑیں گے، حمزہ زبر لام ال، لام زبر لا ہے، اللہ، تا زیر یا تی، التی، تا زبر توا، تت، توا زبر توا، تت توا، لام زیر لی، تت توالی، عین پیش او، تت توالیعو، التی تطلع علل، عین زبر آ، لام زبر لام، لل، علل، حمزہ زبر فا، اف، حمزہ زیر ای، اف ای، دال زبر دا، اف ای دہ، یہاں پہ بھی رکیں گے تو ہا پڑھیں گے لاسٹ والا، اف ای دہ، التی تطلع علی الافئدہ، حمزہ زیر نون ان، نون زبر نا ہے یہ، ان، ہا زبر الف ہا، انہا، عین زبر آ، لام زبر یا لئی، علی، ہا زیر میم ہم، علیہم، عین زبر آ، لام زبر یا لئی، علی، ہا زیر میم ہم، علیہم، میم پیش حمزہ مو، صاد زبر سوا، مو سوا، دال زبر دا، مؤصدہ، انہا علیہم مؤصدہ، مؤصدہ، فا زیر یا فی، عین زبر آ،
فی آ میم زبر ما، فی آما دال دو زیر میم دم، فی آمدم میم پیش مو میم زبر دال مد، ممد دال زبر دا، ممدہ دال زبر دا، ممددہ، فی عمد ممددہ، فی عمد ممددہ، انہا علیہم مؤصدہ، فی عمد ممددہ۔ ایک بار پھر پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل لکل ہمزۃ لمزہ، الذی جمع مالا وعددہ، یحسب ان مالہ اخلدہ، کلا لینبذن فی الحطمہ، وما ادراک ما الحطمہ، نار اللہ الموقدہ، التی تطلع علی الافئدہ، انہا علیہم مؤصدہ، فی عمد ممددہ۔ صدق اللہ العظیم۔ ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ دوسروں تک پہنچے اور وہ بھی پڑھنا سیکھ سکیں۔